अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम ताहिरा इरम है। मैं एक सर्टिफाइड लाइफ कोच, हिप्नोथेरेपिस्ट और NLP प्रैक्टिशनर हूँ। आज मैं आपके सामने उन आदात का जिक्र करूँगी जिससे ना सिर्फ हमें खुद को बल्कि हमारे माशरे को और घर वालों को बहुत नुकसान होता है। ये वो आदात हैं जिनको हम एडिक्शंस कहते हैं। एडिक्शंस क्या होते हैं, इसकी कितनी किस्में होती हैं और इससे निकलने के लिए क्या तदाबीर करनी है, इन सारी बातों को हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि एडिक्शंस क्या होते हैं और इसकी किस्में कितनी होती हैं। कोई भी ऐसी आदत या चीज़ का इस्तेमाल जो इंसान की ज़हनी और दिमागी सेहत के लिए नुकसानदेह हो और वो इस नुकसान को जानते हुए भी उसके इस्तेमाल पर काबू ना ला सके, जिससे उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी मफलूज होकर रह जाए, उसे हम एडिक्शंस कहते हैं। एडिक्शन की निशानियाँ क्या हैं? जब इंसान किसी आदत या केमिकल को सिर्फ गम भुलाने के लिए इस्तेमाल करे, इसका इस्तेमाल अपने घर वालों से छुपा कर रखे, ज़िंदगी की आम खुशियों को महसूस ना करे, पढ़ाई या जॉब के कामों पर तवज्जो देना बंद कर दे, उन्हीं दोस्तों के साथ उठे बैठे जिनमें ऐसी ही आदतें मौजूद हों, हर वक्त उस चीज़ के हुसूल या इस्तेमाल के लिए दिमाग सोचता रहे, उस आदत को पूरा करने या उस केमिकल को हासिल करने के लिए वो अपने घर की चीज़ों को भी बेचना शुरू कर दे। दिल में शर्मिंदगी और पशेमानी होने के बावजूद वो इस आदत को ख़त्म ना कर सके। मुसलसल उसकी वजह से एंजाइटी, डिप्रेशन और गुस्से की कैफियत में रहे। उसके सोने जागने की रूटीन में चेंज आ जाए। उस केमिकल को अगर बंद करे तो उसके जिस्म में कपकपाहट और बीमारी की कैफियत तारी हो जाए और आहिस्ता आहिस्ता वो इस केमिकल की मिकदार को बढ़ाता चला जाए, जिससे उसकी बॉडी कंप्लीट डिपेंडेंसी में आ जाए। उसका वज़न कम होने लगे या ज़्यादा होने लगे। साइंस के मुताबिक एडिक्शन एक ब्रेन डिजीज़ है। बाकी बीमारियों की तरह इस बीमारी की भी कई वजूहात हैं। एडिक्शन की वजूहात में जो वजह सर फहरिस्त है वो है हमारे जीन्स। अगर हमारे माँ बाप और आबाओ अजदाद में ज़हनी बीमारियां पाई जाती रही हों तो बहुत मुमकिन है कि नेक्स्ट जनरेशन में ये बीमारियां ट्रांसफ़र होंगी। कुछ ज़हनी बीमारियां जिनकी वजह से हमें एडिक्शन हो सकता है उनमें एंजाइटी डिसऑर्डर, डिप्रेशन, बाइपोलर डिसऑर्डर, एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, ADHD, साइकोटिक डिसऑर्डर, स्किज़ोफ्रेनिया और मूड डिसऑर्डर शामिल है। एडिक्शन का ताल्लुक अगर इन ज़हनी अमराज से है तो इन ज़हनी अमराज का इलाज और उनकी मेडिकेशन बहुत ही ज़रूरी हैं। हमारे बचपन के हालात, वाक़यात और हादसात जिनको हम चाइल्डहुड ट्रॉमा कहते हैं, उसका एडिक्शन से बहुत गहरा ताल्लुक है। ये चाइल्डहुड ट्रॉमा जिसमें फ़िज़िकल अब्यूज़, सेक्शुअल अब्यूज़, वर्बल अब्यूज़, इमोशनल अब्यूज़ या कोई इंसान ने ऐसा हादसा देखा हो जो उसे भूलता ना हो। ऐसे वायलेंट क्राइम या हादसात इंसान को एक बुरे ख्वाब की तरह याद रहते हैं और वो एक उदासी और एंजाइटी की कैफियत में रहता है। उसकी सोने में प्रॉब्लम होती है। वो ज़िंदगी की नॉर्मल खुशियों से बहुत दूर हो जाता है। अपने दर्द और गम को छुपाने के तरीके ढूंढने के लिए वो एडिक्शंस की तरफ चला जाता है। अगर वक्त से पहले माँ बाप की डेथ हो जाए या उनमें डिवोर्स हो जाए या उनके दरमियान ताल्लुकात सही ना हो और लड़ाई झगड़े रहते हों तो उससे इंसान एक शर्मिंदगी और उदासी की कैफियत में रहता है और वो इस गम को भुलाने के लिए या इस दर्द को मिटाने के लिए इन एडिक्शंस की तरफ चला जाता है। एडिक्शन का ताल्लुक उस माहौल से भी होता है जिसमें हम रहते या उठते बैठते हैं। अगर इंसान के इर्द गिर्द उसके दोस्त और अहबाब या उसके माँ बाप इन आदतों में मुलव्वस हैं या इन केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत आसानी से इंसान इन सारी आदत को अपनाना शुरू कर देता है ताकि वो उन जैसा लगे या उनके साथ दोस्ती कर सके। जराइम पेशा अफराद का एडिक्टिव केमिकल्स या आदतों से बहुत गहरा ताल्लुक होता है और इसी तरह अगर आप उनमें उठे बैठें तो उनकी आदतों को आप बहुत तेज़ी से अपनाना शुरू कर सकते हैं। माशी प्रॉब्लम या गुर्बत की वजह से अगर इंसान की ज़िंदगी बोझ बन जाए और उसे अपना मुस्तकबिल तारीक होता हुआ नज़र आए तो वो आर्जी तौर पर इन एडिक्शंस में एक खुशी का सहारा ढूंढ लेता है।
اور وہ لوگ جو ایک جھوٹ اور دکھاوے کی زندگی جیتے ہیں اور لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ وہ خوش ہیں لیکن در حقیقت وہ خوش نہیں ہوتے، تو وہ ان ایڈکشنز کے ذریعے ایک عارضی خوشی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آخر ایسا کیا ہوتا ہے ہمارے دماغ میں کہ جس سے ہمیں یہ ایڈکشنز ہو جاتے ہیں؟ بچپن میں ہم جب کوئی اچھا کام کرتے تھے تو ہمیں کینڈی ملا کرتی تھی، یہ وہ ہمارا انعام ہوتا تھا یا ریوارڈ ہوتا تھا اس اچھے کام کے بدلے۔ دماغ بھی ہمیں اچھے کام یا وہ کام جو ہماری مرضی کا ہوتا ہے، ایسی چیزیں جو ہماری مرضی کی حاصل ہوتی ہیں، ان کے بدلے میں ڈوپامین ریلیز کرتا ہے۔ ڈوپامین وہ ریوارڈ ہے جو ہمیں خوشی اور راحت کی فیلنگز دیتا ہے۔ ہماری روزمرہ کی ایکٹیویٹیز میں، جس میں کھانا کھانا، سیکشول ایکٹیویٹی یا پھر اچھے دوستوں میں اٹھنا بیٹھنا، اپنے گھر والوں کے ساتھ خوبصورت ٹائم گزارنا، ہمارے اندر ڈوپامین ریلیز کرتا ہے، اور یہ ڈوپامین ہمیں خوشی اور راحت کی فیلنگز کو لے کر آتا ہے۔ عموماً یہ خوشیاں ہم بڑی محنت سے حاصل کرتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں اس خوشی کے لیے، لیکن یہ ڈرگز اور سبسٹنس یا کیمیکل ان خوشیوں کو حاصل کرنے کا شارٹ کٹ طریقہ ہمیں بتا دیتے ہیں۔ یہ ڈرگز، کیمیکلز اور ایڈکٹیو بیہیویئر انسان کے اندر ان نیچرل طریقے سے ڈوپامین کی پروڈکشن کو شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے دماغ چھوٹی چھوٹی خوشیوں پر ڈوپامین کی پروڈکشن کو روک دیتا ہے۔ اتنی زیادہ ڈوپامین کی پروڈکشن کی وجہ سے دماغ کے سینسری سیلز کے سرکٹس اوور لوڈ ہو جاتے ہیں اور دماغ کو ڈوپامین بنانے سے روکنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی لیے آہستہ آہستہ انسان کو اس کیمیکل کی مقدار بڑھانی پڑتی ہے تاکہ دماغ دوبارہ اس پروڈکشن میں واپس آئے اور دوبارہ خوشی اور راحت کی کیفیت کو محسوس کر سکے۔ اب دماغ مکمل طور پر خوشی اور راحت کے احساسات کے لیے ان ڈرگز، کیمیکل اور ایڈکٹیو بیہیویئرز پہ ڈیپینڈ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اسی لیے جب اچانک سے آپ ان کیمیکلز کو یا بیہیویئرز کو ختم کرتے ہیں تو دماغ ڈپریشن اور انزائٹی کی کیفیت میں چلا جاتا ہے، کیونکہ اب اس دماغ کو چھوٹی چھوٹی خوشیوں سے ڈوپامین پروڈکشن کی عادت نہیں رہتی، بلکہ اب ان ڈرگز کی ضرورت ہے اس خوشی کو حاصل کرنے کے لیے۔ اس سے پہلے کہ انسان کا دماغ قدرتی طور پر اس ڈوپامین کو پروڈیوس کرنا شروع کرے اور آپ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو دوبارہ محسوس کرنا شروع کریں، انسان اس ڈپریشن اور انزائٹی سے گھبرا کر دوبارہ ان کیمیکلز اور ایڈکٹیو بیہیویئر کی طرف واپس آ جاتا ہے، جس کو ہم ریلیپس کہتے ہیں۔ انسان کو ایڈکشنز تک پہنچانے والی 4 سٹیجز ہوتی ہیں۔ پہلی سٹیج کہلاتی ہے ایکسپیریمنٹیشن۔ انسان اس کو تجربے کے لیے شروع میں شوقیہ استعمال کرتا ہے، جیسے دوستوں میں بیٹھا ہوا سگریٹ پینا شروع کر دے، اور یا کسی پارٹی میں آپ کا دوست کہے یار یہ الکوہل ٹرائی کرو، بڑی اچھی چیز ہے، اور یا پھر آپ کسی ایسے غم میں مبتلا ہوں جس کو بھلانے کے لیے آپ ان سبسٹنس، کیمیکلز یا الکوہل کی طرف چلے جائیں۔ اسٹیج 2 میں انسان اس کا استعمال ریگولر بیسس پہ شروع کر دیتا ہے اور اپنے آپ کو یہی کہتا ہے کہ مجھے تو کوئی پرابلم نہیں ہے، حالانکہ اس کی وجہ سے گھر میں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، آپ لوگوں سے خام خواہ میں لڑنا بھی شروع کر دیتے ہیں، اور کبھی کبھی تو آپ کو باہر پولیس والے بھی پکڑ لیتے ہیں۔ اس اسٹیج میں انسان قانون سے بچنے یا رشتہ داروں سے بچنے کے لیے کبھی کبھی اس عادت کو چھوڑ دیتا ہے، لیکن وقت ملنے پہ دوبارہ شروع کر دیتا ہے۔ اسٹیج 3 میں انسان ان چیزوں کا استعمال روز کرتا ہے اور مسلسل قانون یا رشتہ داروں سے جھگڑے یا بحث کا شکار رہتا ہے۔ اس اسٹیج میں وہ اس کا استعمال ختم تو نہیں کرتا، لیکن اس کا وقت مقرر کر دیتا ہے، جیسے دن میں وہ الکوہل نہیں پیے گا لیکن رات میں پیے گا۔ اس اسٹیج میں وہ اپنی اس عادت کو قائم رکھنے کے لیے چوری، پروسٹیٹیوشن یا دوسرے رسکی بیہیویئر میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ اس کی چوتھی اور آخری سٹیج میں وہ کمپلیٹلی ایڈکٹ ہو چکا ہوتا ہے۔ اب اس کو اس عادت یا کیمیکل کی اتنی شدید ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اس کے بغیر رہ نہیں سکتا۔ اس کے اندر اتنی فزیکل اور سائیکولوجیکل چینجز آ چکی ہوتی ہیں کہ وہ ان کیمیکلز یا ان عادتوں کے بغیر اب رہ نہیں سکتا۔ اس اسٹیج میں اگر وہ ان کیمیکلز کو روکنے کی کوشش کرے تو اس کا جسم وڈرال سمٹم سے گزرتا ہے، جس سے ڈر کے وہ اس کی عادت کو چھوڑ نہیں پاتا۔ اس اسٹیج میں انسان کو معاشی
اور جانی نقصان ہو سکتا ہے۔ ایڈکشنز کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک کیمیکل ایڈکشن اور ایک بیہیویئرل ایڈکشن۔ کیمیکل ایڈکشنز میں الکوہل، ڈرگز، پرسکرپشن ڈرگز اور اسموکنگ شامل ہے۔ بیہیویئرل ایڈکشن میں ہماری وہ عادتیں شامل ہیں جس سے ہماری روزمرہ کی زندگی یا ہماری صحت کو نقصان ہو سکتا ہے اور ہم اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ اس میں فوڈ ایڈکشن، شاپنگ ایڈکشن، سیکس ایڈکشن، پورن ایڈکشن، انٹرنیٹ ایڈکشن، ورک ایڈکشن، ایکسرسائز ایڈکشن، ویڈیو گیمنگ، گیمبلنگ اور سوشل میڈیا ایڈکشن شامل ہے۔ اس ایپیسوڈ میں ہم کیمیکل ایڈکشنز کو بہت مختصراً ذکر کریں گے کیونکہ میرا دوسرا ایپیسوڈ صرف کیمیکل ایڈکشنز پہ ہوگا۔ کیمیکل ایڈکشنز میں سر فہرست ہے نکوٹین یا سگریٹ نوشی۔ سگریٹ نوشی کے درمیان نکوٹین انسان کے دماغ میں کچھ سیکنڈز میں ہی پہنچ جاتی ہے اور اس کی کیمسٹری کو بدل دیتی ہے۔ اس کو عارضی طور پہ سکون اور خوشی کا احساس ہوتا ہے، لیکن تھوڑی ہی دیر میں یہ احساس ختم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو بار بار سگریٹ کی طلب ہوتی ہے۔ جتنی تیزی سے یہ سگریٹ آپ کے دماغ پہ اثر کرتی ہے، اتنی تیزی سے انسان کو اس کا ایڈکشن بھی لگ جاتا ہے۔ اگر بہت زیادہ سگریٹ پینے والے لوگ اس کو چھوڑنے کی کوشش کریں تو ان کو چکر آنا، ڈپریشن، انزائٹی، چڑچڑاپن، سونے جاگنے میں پرابلم، سر درد، تھکن اور ہارٹ ریٹ سلو ہونے کا امکان رہتا ہے۔ دوسرے نمبر پر ہے پرسکرپشن ڈرگز ایڈکشن۔ ان میں وہ ڈرگز شامل ہیں جو صرف ڈاکٹرز پرسکرائب کرتے ہیں، جن میں اوپیوئڈز، اینٹی انزائٹی میڈیکیشنز اور اسٹیمولنٹس شامل ہیں۔ ان میں زیادہ تر پین کلرز، کوڈین، ہائیڈروکوڈون، مورفین یا آکسیکوڈون شامل ہے۔ اس میں وہ اینٹی انزائٹی اور سلیپنگ پلز بھی شامل ہیں جس کو انسان مس یوز کرتا ہے، جیسے کہ زینکس، ویلیم، ایمبیان۔ یہ انسان کو انزائٹی ڈس آرڈر اور سلیپ ڈس آرڈر کے لیے پرسکرائب کر کے دی جاتی ہیں۔ یہ بہت خطرناک دوائیاں ہوتی ہیں جو انسان کو موت کے منہ تک لے جاتی ہیں۔ اس کے وڈرول سمٹمز بھی بہت خطرناک ہوتے ہیں، اس لیے آپ ان دواؤں کو اچانک اپنی زندگی میں سے نہیں نکال سکتے۔ بہتر یہی ہوگا کہ اس کی مقدار کو تھوڑا تھوڑا کر کے کم کرتے چلے جائیں اور اپنی زندگی کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں واپس لیں۔ ایلیسٹ ڈرگز غیر قانونی ڈرگز ہوتی ہیں جس کو بیچنا اور خریدنا دونوں ہی غیر قانونی ہیں، کیونکہ ان کی سنگل ڈوز بھی انسان کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ انسان کے نروس سسٹم کو بہت آہستہ یا بہت ہائپر اسپیڈ کر دیتی ہیں، یہ انسان کو کسی اور ہی دنیا میں لے جاتی ہیں، اور اگر کسی کو ان ڈرگز کی عادت ہو جائے تو وہ اس کی پہلی اور آخری خواہش بن کے رہ جاتی ہے۔ ان ڈرگز میں کوکین، کریک کوکین، ایکسٹسی، کیرامین، ہیروئن، میتھ، ہیلوسینوجنز اور ماروانا بہت زیادہ کامن ہیں۔ ان ڈرگز کو اگر اچانک ختم کیا جائے گا تو انسان کا جسم اور دماغ ایک شاک سے گزرتا ہے، جس کی وجہ سے سیجر، کوما اور ڈیتھ بھی واقع ہو سکتی ہے۔ کیمیکل ایڈکشن کی چوتھی قسم کو ہم الکوہلزم کہتے ہیں۔ اگر کوئی انسان الکوہل کو ضرورت سے زیادہ پیے اور اس کے استعمال کو کنٹرول یا ختم نہ کر سکے تو وہ الکوہولک کہلاتا ہے۔ عموماً 1.5 ounces آف ہارڈ لیکر، جس میں واڈکا، ٹکیلا اور رم جیسی ڈرنکس شامل ہیں، 5 ounces آف وائن، 12 ounces آف بیئر کو ہم ایک ڈرنک کہتے ہیں۔ اور اگر عورتیں 3 سے زیادہ ڈرنک ایک دن میں یا 7 سے زیادہ ڈرنک ایک ہفتے میں، اور مردوں میں 4 سے زیادہ ڈرنک ایک دن میں اور 14 سے زیادہ ڈرنک ایک ہفتے میں لیں تو اس کو ہم الکوہل یوز ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ اسی طرح وہ لوگ جو کبھی کبھی الکوہل پیتے ہیں لیکن ایک ہی دن میں وہ 4 سے زیادہ ڈرنکس لے لیں تو اس کو ہم الکوہل ابیوز کہتے ہیں۔ الکوہل کے استعمال سے نہ صرف خود کو بلکہ اس معاشرے کو بھی شدید نقصان ہوتا ہے۔ دنیا میں صرف 3 ملین ڈیتھس ڈرنک ڈرائیونگ کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ الکوہل کے مسلسل استعمال سے انسان کو ڈائبٹیز، سیکشل پرابلم، برتھ ڈیفیکٹ، کینسر، لیور سیروسس جیسی بیماریاں لگنے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔
दुनिया में आधे से ज़्यादा क्राइम अल्कोहल और ड्रग की वजह से या इसके इस्तेमाल की वजह से होते हैं। अगर कोई क्रॉनिक अल्कोहलिक अचानक से अल्कोहल को बंद करे तो इससे सीजर, कोमा और डेथ का खतरा रहता है। बिहेवियरल एडिक्शन या हमारे आदतों के एडिक्शन में सबसे पहले नंबर पर है जुआ या गैम्बलिंग। जुआ या गैम्बलिंग भी इंसान शौकिया शुरू करता है और अगर वो एक दफ़ा जीत जाए तो दोबारा उस खुशी को हासिल करने के लिए वो बार बार खेलता है। और बाज़ औक़ात ये शौक़ इतना ख़तरनाक हो जाता है कि वो उस जीतने की खुशी हासिल करने के लिए अपने घर की चीज़ें बेचना शुरू कर देता है, अपनी तनख्वाह को दाव पे लगा देता है। उसके दिमाग में हर वक्त गैम्बलिंग का ख्याल रहता है और बाज़ औक़ात वो अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए चोरियां और दूसरे क्राइम्स में मुलव्वस हो जाता है। आजकल शॉपिंग का एडिक्शन भी बहुत कॉमन है। जब इंसान खुद को किसी लायक नहीं समझता या उसके अंदर खुद एतमादी की कमी होती है तो वो चीज़ों से दिल बहलाता है। वो चीज़ें हासिल करने के लिए किसी भी तरीके से पैसे हासिल करता है और अपने आप को खुश करने की कोशिश करता है। शॉपिंग एडिक्शन की वजह से इंसान अपने बहुत प्यारे रिश्तों को खो सकता है और उसकी वजह से माली और माशी प्रॉब्लम्स में पड़ सकता है। अगर आप ऐसी चीज़ें खरीद रहे हैं जिसकी आपको ज़रूरत ही नहीं या आप लोगों को ख़रीदता देखते हैं तो आप भी ख़रीद लेते हैं। घर में अगर कोई झगड़ा होता है और आप सीधे शॉपिंग की तरफ चले जाते हैं और अपनी शॉपिंग की चीज़ों को छुपाना शुरू कर देते हैं तो इसका मतलब है कि आपको कंपल्सिव बाइंग डिसऑर्डर है। हमारे बिहेवियर की तीसरी एडिक्शन है हमारा काम। अगर हम अपने घर के मसाइल या दुख दर्द को झेलने के बजाय उससे फ़रार हासिल करें और काम में हर वक्त बिज़ी रहें तो उसको हम वर्कहोलिज़म कहते हैं। अमूमन ये माशरे में पैसा और आला मुकाम हासिल करने के लिए हर वक्त काम करते रहते हैं और ये अपने रिश्तों को भुलाना शुरू कर देते हैं या उन्हें इग्नोर करते हैं। इनको सिर्फ काम करके ही खुशी हासिल होती है, बल्कि ये आराम करें तो इनको एंजाइटी होने लगती है कि जैसे ये आराम के लायक ही नहीं है। दर हकीकत ये अपने चाइल्डहुड ट्रॉमास को फेस करने के बजाय काम करके अपने दिल को बहलाते रहते हैं और खुश होने की कोशिश करते हैं। अक्सर लोग किसी की डेथ, डिवोर्स या रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए अपने आप को काम में बिजी रखते हैं। इनको हार्ट की प्रॉब्लम, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन और मैदे की प्रॉब्लम्स का इम्कान रहता है। अगर इंसान को किसी दुख, गम और खुशी में सिर्फ खाने का ख्याल रहे और वो इतना खाए कि उसकी सेहत ख़राब होने लगे तो उसको हम फूड एडिक्शन कहते हैं। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी की प्रॉब्लम्स को फेस करने के बजाय इस खाने में अपना सुकून तलाश कर लेते हैं। ये खाना उनके लिए ड्रग्स की तरह काम करता है क्योंकि वो जैसे ही खाना खाते हैं उनको एक खुशी का एहसास होता है। आहिस्ता आहिस्ता उनके जिस्म को ज़्यादा से ज़्यादा खाने की मकदार चाहिए होती है, जिसकी वजह से उनको मोटापा, डायबिटीज़, दिल की बीमारियां, मैदे की बीमारियां, स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन का होने का इम्कान रहता है। सोशल मीडिया का एडिक्शन भी आजकल बहुत कॉमन हो चुका है। सोशल मीडिया को इस्तेमाल करना कोई प्रॉब्लम तो नहीं, लेकिन अगर इसके इस्तेमाल के बगैर आप रह ना सकें, हर वक्त आप इसके बारे में सोचते रहें, स्कूल, घर या आपको जॉब पर इससे प्रॉब्लम होने लगे और अगर आप इसका इस्तेमाल बंद करें तो आपको स्ट्रेस और एंजाइटी जैसी कैफियत से गुजरना पड़े, तो इसका मतलब है कि आपको सोशल मीडिया का एडिक्शन हो चुका है और ये आपकी खुशी हासिल करने का वाहिद ज़रिया बन चुका है। रिसर्च के मुताबिक सोशल मीडिया जिसमें फेसबुक, स्नैपचैट, इंस्टाग्राम वगैरह शामिल हैं, वो इंसान के दिमाग में डोपामीन की उतनी ही सर्च लेकर आता है जो हम अल्कोहल और ड्रग्स के इस्तेमाल के बाद हासिल करते हैं। इंसान इसको वक्ती तौर पे दुखों से फ़रार और आर्जी खुशी हासिल करने का एक ज़रिया बना लेता है। वीडियो गेमिंग का एडिक्शन भी कुछ इसी तरह है। गो के वीडियो गेमिंग इंसान के कॉग्निटिव स्किल्स को शार्प करती है, लेकिन अगर यही आदत ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए जिसमें इंसान अपने स्कूल के काम, घर के काम
اور فزیکل ایکٹیویٹی، فیملی کے وہ ایونٹس جس میں مل بیٹھ کے خوشی حاصل کرتے ہیں، یا لوگوں سے ملنا جلنا جس سے وہ سوشل اسکلز سیکھتا ہے، اگر وہ بند کر دے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو ویڈیو گیمنگ کا ایڈکشن ہو چکا ہے۔ ویڈیو گیمنگ یا انٹرنیٹ کا استعمال انسان کو اپنے قریبی رشتوں سے دور کرتا چلا جاتا ہے، جس سے ہم زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو محسوس کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ ایکسرسائز ایڈکشن بھی آج کل بہت کامن ہو چکا ہے۔ کوئی بھی چیز اگر ضرورت سے زیادہ کی جائے تو صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ ایکسرسائز ایڈکشن میں انسان ضرورت سے زیادہ ایکسرسائز کی طرف رجحان رکھتا ہے۔ اگر انسان کے دماغ میں ہر وقت ایکسرسائز کا خیال رہے اور شدید تھکن کے باوجود وہ ایکسرسائز کرتا رہے اور وہ اس کے بغیر رہ نہ سکے، اس کو چھوڑ نہ سکے، ضرورت سے زیادہ اپنا وزن کم کر دے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو ایکسرسائز ایڈکشن ہے۔ ریسرچ کے مطابق جن لوگوں کو ماضی میں الکوہل، ڈرگز اور سیکس ایڈکشن رہا ہوتا ہے، ان کا ایکسرسائز ایڈکشن میں جانے کا بہت خطرہ ہوتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ ایکسرسائز پہ انسان کو جسمانی پرابلمز جس میں باڈیلی انجریز، ڈپریشن اور ایگزاسشن کا خطرہ رہتا ہے۔ سیکس ایڈکشن باقی ایڈکشنز کی طرح بہت ہی خطرناک ایڈکشن ہے۔ اس میں انسان نہ صرف اپنی صحت بلکہ اپنے رشتوں کو بھی قائم رکھنے میں ناکام ہو جاتا ہے۔ اگر انسان ہر وقت سیکشول تھاٹس یا اس کی فینٹسیز کے بارے میں سوچتا رہے یا ایک سے زیادہ پارٹنرز کے ساتھ سیکشول ریلیشن شپ رکھے، چاہے وہ اجنبی ہی کیوں نہ ہو، بغیر کسی جذباتی لگاؤ کے سیکشول ریلیشن شپ یا وہ پروسٹیٹیوشن کی طرف چلا جائے، اور اس کے اس بیہیویئر سے اگر اس کی ریلیشن شپ یا شادی کو خطرہ بھی ہو لیکن وہ پھر بھی اس پہ قابو نہ پا سکے، تو اس کو سیکس ایڈکٹ کہتے ہیں۔ اس ایڈکشن کی وجہ سے انسان کی جاب جا سکتی ہے یا وہ جیل جا سکتا ہے، اس کی یا اس کے پارٹنر کی صحت کو خطرہ لاحق رہتا ہے، اس کی شادی یا ریلیشن شپ ختم ہو سکتی ہے، اس کی زندگی روحانی یا مورل ویلیوز سے خالی رہتی ہے۔ سیکس ایڈکشن کی وجہ سے انسان کے اندر ایس ٹی ڈیز یا سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کا بھی حد خطرہ رہتا ہے، جس میں سب سے زیادہ کامن ہے HIV۔ سیکس ایڈکشن اور پورن ایڈکشن ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ سیکس ایڈکشن میں انسان ایک فزیکل پرسن کے ساتھ سیکشولی انوالو ہوتا ہے، اور جبکہ پورن ایڈکشن میں آپ کے سامنے صرف ایک اسکرین ہوتا ہے۔ پورن ایڈکشن بھی ایک ویڈیو گیمنگ ایڈکشن کی طرح ہے، جس میں انسان کے دماغ میں ہر وقت پورن موویز کا خیال رہتا ہے، چاہے اس کے رشتوں میں پرابلم ہو، چاہے اس کو جاب پر یا اس کی جسمانی یا ذہنی صحت پر اثر پڑے، لیکن وہ اس بیہیویئر پہ قابو نہ پا سکے اور زندگی کے سارے مسئلوں سے فرار اس کو پورن موویز میں ملتا ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو پورن کا ایڈکشن ہو چکا ہے۔ پورن ایڈکٹس اپنے پارٹنر سے بہت ہائی ایکسپیکٹیشنز رکھنے کی وجہ سے اپنی سیکشول لائف کو ایک بہت بڑا پرابلم سمجھتے ہیں۔ ان لوگوں کو پرفارمنس انزائٹی رہتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی سیکشول لائف اتنی کامیاب نہیں رہتی۔ ایسے لوگوں کو ایموشنل ریلیشن شپ یا انٹیمیٹ ریلیشن شپ بنانے میں بہت ناکامی رہتی ہے۔ ضرورت سے زیادہ ماسٹربیشن کی وجہ سے ان کو ایریکٹائل ڈسفنکشن یا سیکشول ڈسفنکشن ہونے کا بہت خطرہ رہتا ہے۔ پورن یا سیکس ایڈکشن بھی باقی ایڈکشنز کی طرح ایک کوپنگ میکینزم ہے، جس میں انسان پینفل احساسات کو محسوس نہیں کرنا چاہتا اور اس سے فرار حاصل کرتا ہے۔ ریسرچ کے مطابق ان ایڈکشنز کی وجہ زیادہ تر مینٹل ہیلتھ، ایموشنل یا فزیکل یا سیکشول ابیوز، ریلیشن شپ بریک اپ یا کرونک سیکشول ڈسفنکشن ہے۔ ایڈکشن چاہے کوئی سا بھی ہو، وہ انسان کی جسمانی صحت اور دماغی صحت پر اثر کرتا ہے۔ وہ ایک شرمندگی اور مایوسی کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ وہ اپنی اس عادت کو پورا کرنے کے لیے جھوٹ بولنے اور جرم کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے، اور نہ صرف خود کو بلکہ دوسروں کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ایڈکشن میں مبتلا لوگوں کو ڈانٹنے یا ان پر غصہ ہونے کے بجائے ان سے ایک رحم کا رویہ رکھا جائے، کیونکہ وہ ایک ایسی بیماری سے گزر رہے ہیں جو ایک کینسر کی طرح خطرناک ہے۔ ان کو جیلوں میں بھیجنے کے بجائے ریہیب سینٹرز میں بھیجا جائے۔
یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ٹراماز یا زندگی کے حادثات اور گزرے ہوئے واقعات کو بھلانے کے لیے ان ایڈکشنز میں اپنی ایک راہ فرار اختیار کرتے ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان جیسے ملک میں بھی یہ ڈرگز اور الکوہول ایک فون کال کے ذریعے آپ کے گھر تک پہنچ جاتی ہیں، اور آپ ان لوگوں کو پکڑوا تو نہیں سکتے، لیکن اپنی ول پاور کے ذریعے اپنے اس ایڈکشن پہ قابو ضرور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہ ایڈکشن ایک زہریلی بیماری کی طرح آپ کی زندگی میں پھیل چکا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ اپنے ٹیچر، کاؤنسلر، ڈاکٹر یا کوئی قریبی دوست یا گھر والے ان کے ساتھ اپنی فیلنگز کو شیئر کریں۔ اپنے احساسات یا جذبات کو دل میں چھپا کے رکھنے کے بجائے اس کو لوگوں میں شیئر کرنا سیکھیں، کیونکہ یہ دل میں چھپی ہوئی باتیں ایک غصے اور گرجز کی طرح انسان میں جمع ہوتی رہتی ہیں اور وہ انسان کو ایڈکشنز کی طرف لے جاتی ہیں۔ آپ اس زندگی کو گزارے بغیر اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتے۔ جتنی جلدی آپ اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کریں گے، اتنی ہی تیزی سے آپ زندگی کی طرف واپس لوٹنا شروع ہو جائیں گے۔ اپنے علاقے میں ڈاکٹرز، ریہیب سینٹرز اور ٹریٹمنٹ سینٹرز کو ڈھونڈیں جو آپ کی اس سلسلے میں مدد کر سکیں، اور ان دوستوں سے دوستی کریں جو اپنے آپ کو اس بیماری سے نجات دلا چکے ہیں۔ ریکوری کا یہ سفر مشکل ضرور نظر آتا ہے، لیکن ناممکن نہیں۔ یہ ایڈکشنز انسان کو جسمانی اور ذہنی طور پر بے حد تھکا دیتے ہیں۔ ان ایڈکشن سے ریکوری کی طرف جانے کے لیے انسان 5 اسٹیجز سے گزرتا ہے۔ پہلی اسٹیج میں انسان اس بیماری کی خطرناک طاقت سے گھبراہٹ محسوس کرنے لگتا ہے۔ اس کو اپنی زندگی اس ایڈکشن کی غلام نظر آنے لگتی ہے۔ وہ اپنے آپ کو طرح طرح کے دماغی امراض کا مریض سمجھتا ہے۔ اس اسٹیج میں مریض کو اس کا ڈائگنوزس ملنا بے انتہا ضروری ہے۔ دوسری اسٹیج میں انسان کو اپنی زندگی بوجھ لگنا شروع ہو جاتی ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس بیماری کو قابو میں نہیں لا سکتا۔ اس اسٹیج میں مریض کو اس کی خود اعتمادی واپس لانے میں مدد کی جائے کہ وہ اس بیماری پر قابو کر سکے۔ تیسری اسٹیج میں انسان کو اس زندگی پر دوبارہ بھروسہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس میں اپنے اندر ایک تبدیلی لانے کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اس اسٹیج میں مریض کی بے حد حوصلہ افزائی کرنی چاہیے کہ وہ ایک صحت مند زندگی کی طرف قدم بڑھائے۔ چوتھی اسٹیج میں انسان اس بیماری سے نجات حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے اور لوگوں سے مشورے لینا شروع کرتا ہے۔ ایسے میں مریض کو ہر قسم کے رسک لینے کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ وہ اس بیماری سے نکل سکے۔ پانچویں اسٹیج میں آخرکار انسان اس بیماری سے لڑنے کی کوششیں شروع کر دیتا ہے اور اس میں اس زندگی کو جینے کی لگن پیدا ہو جاتی ہے۔ اس اسٹیج میں مریض کو اس کے فیصلے پر بھروسہ کرنے کا یقین دلایا جائے۔ یہ ریکوری کی ایک نہ ختم ہونے والی سائیکل ہے جس کو مینٹین رکھنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ کسی بھی وقت انسان کو دوبارہ ریلیپس ہو سکتا ہے اور وہ اس ایڈکشن میں دوبارہ واپس آ سکتا ہے۔ سب سے بڑا جو ریزن ہے ایڈکشنز کا وہ ہے چائلڈہڈ ٹراما۔ ہماری بچپن کی محرومیاں ہمارے ایڈکشنز میں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں۔ چائلڈہڈ ٹراما، بچپن کے حالات اور واقعات ہمارے اندر ایک ایسے دکھ اور درد کو کریٹ کرتے ہیں کہ جو وقت پہ اگر اس کا علاج نہ ہو، وقت پہ ان باتوں پہ ڈسکشن نہ ہو، وقت پہ تھیراپی نہ ہو، تو یہ دکھ اور درد ایک انسان کے دماغ میں جمع ہوتے چلے جاتے ہیں اور وہ ایک ایسا احساس ہوتا ہے، ایسی کمی، ایک ایسا خلا ہے انسان کی زندگی میں جو کسی بھی چیز سے پورا نہیں ہو سکتا۔ تب انسان کچھ ایسے کیمیکلز کی طرف چلا جاتا ہے جو وقتی طور پہ ان کو سہارا مل جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں پراپر اتنے ریہیب سینٹرز موجود نہیں ہیں، پراپر سائیکولوجیکل ہیلپ موجود نہیں ہے، اگر ہے بھی تو لوگوں کو پتہ نہیں ہے۔ جب یہ ٹراماز ہوتے ہیں تو ہم ان کو نارمل طریقے سے لے کے چل رہے ہوتے ہیں کہ اگر فزیکل ابیوز ہوا ہے یا سیکشل ابیوز ہوا ہے تو اس کی مینٹل تھراپی نہیں ہوتی۔ وہ شخص اس درد اور دکھ کے ساتھ چلتا رہتا ہے اپنی زندگی میں، لیکن وہ دکھ ختم نہیں ہوتا۔ وہ جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے اس کو اس دکھ کا احساس اسی جگہ پر رہتا ہے اور وہ کوئی نہ کوئی ایسا مشغلہ یا ایسی عادت شروع کر دیتا ہے جس سے وہ دکھ ٹیمپریری طور پہ اس کو نم کر دیتا ہے۔
एडिक्शन एक सेल्फ मेडिकेशन है। ये इंसान अपने खुद को दवा देना शुरू कर देता है उन दुखों की जो उसने कभी अपनी जिंदगी में झेले हैं। वो इंसान न जाने कितनी मजबूरी में ये शुरू करता है, क्योंकि उसको ये पता ही नहीं होता कि वो अपने इस फीलिंग्स को कंट्रोल कैसे करे, अपने इन दुखों को या अपनी इन सोचों को कैसे कंट्रोल करे जो हर वक्त उसके दिमाग में चलती रहती हैं। हम अपने बच्चों के साथ उन ट्रॉमास का, उन हादसात का जिक्र खुल के नहीं करते और वो उनसे नहीं पूछते कि वो क्या फील कर रहे हैं, उन पे क्या गुजर रही है। अगर आप ये नहीं करेंगे तो ये बच्चे बड़े होके कुछ ना कुछ ऐसे सहारे ढूंढ लेंगे जिससे उनको टेम्परेरी खुशी हासिल हो सके, जिनको हम एडिक्शंस कहते हैं। कुदरती तौर पे दिमाग जिस तरह खुशी को हासिल करता है, ये उससे बहुत दूर होते हैं। ये आर्टिफिशियल तरीकों से वो खुशियां हासिल करने की कोशिश में इन सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन एक एडिक्शन अगर ख़त्म होता है तो वह दूसरे एडिक्शन में जा सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इन बच्चों के साथ या इन लोगों के साथ खुल के बात की जाए उन ट्रॉमा पे, उन हादसात पे जिससे ये थ्रू हुए हैं, या उन महरूमियों से जो उनके पास बचपन में मुयस्सर नहीं थी। हमारे जो बिहेवियर के एडिक्शंस हैं, हाँ मैं मानती हूँ कि उससे हमारी जान को तो नुकसान नहीं होता, लेकिन इससे हमारे ख़ानदान, हमारे माशी हालात और हमारी रिलेशनशिप पे असरअंदाज होते हैं। आप इंटरनेट एडिक्शन देख लें कि इंटरनेट पे आप हर वक्त बैठे रहेंगे तो आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी ख़त्म हो जाती है। हर वक्त आपके दिमाग में ये रहता है कि कब आप फेसबुक पे जाएं, कब आप अपने सोशल मीडिया पे जाएं, और अगर एक दिन आप ना जाएं तो आपको ऐसा लगता है कि जैसे दुनिया में क़यामत आ जाती है। इंटरनेट एडिक्शन आजकल बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता चला जा रहा है, लेकिन हाँ ये कम हो सकता है। इससे ये नहीं है कि इसको, ये एक ऐसा एडिक्शन नहीं है कि जिससे आपको माशी तौर पे कोई प्रॉब्लम हो रही है या आपको आपकी सेहत पे असर पड़ रहा है, लेकिन आपका दिमाग प्रोग्राम हो रहा है कि आपको इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है खुश होने के लिए। आपका दिमाग ऑल्टर हो रहा है, आपके दिमाग पे एक ख़ास असर आता है जो बिल्कुल वैसा ही है जैसा अल्कोहल और ड्रग्स के साथ। साइंटिफिकली ये बात प्रूवन है कि दिमाग का वो हिस्सा बहुत कम काम करना शुरू कर देता है जिसको हम लॉजिकल माइंड कहते हैं। इंसान की सोचने और समझने की सलाहियतों को ये कम करता चला जाता है। ज़रूरत से ज़्यादा किसी भी चीज़ को करेंगे तो वो आपके लिए नुकसानदेह है, चाहे वो आम हालात में आपके लिए सेहतमंद हो, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा किसी भी चीज़ का इस्तेमाल बहुत ख़तरनाक है। खाने का एडिक्शन बहुत ही खतरनाक है। इसमें इंसान हर बात, हर तकलीफ में, हर दुख में इंसान सिर्फ किचन की तरफ जाए और खाना शुरू कर दे, और फिर ज़्यादा शुगर का इस्तेमाल। कुछ लोगों को एडिक्शन है शुगर, उसको मीठा खाना बहुत ज़रूरी है, और वो इंसान की वेट को तो इंक्रीज़ करता ही है, लेकिन उसकी सेहत, उसको डायबिटीज़, उसको हार्ट का प्रॉब्लम, उसको जिस्मानी वो हर बीमारियां शुरू हो जाती हैं जिसका ताल्लुक ओवरवेट से है। एक एडिक्शन जिसको हम इतना कॉमनली बात नहीं करते वो है शॉपिंग का एडिक्शन। कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि थोड़ा सा भी अगर कोई तकलीफ आए या एंजाइटी आती है या कोई हालात ख़राब होते हैं तो वो शॉपिंग की तरफ चल पड़ते हैं। अच्छी चीज़ है, कोई बात नहीं है, लेकिन अगर ये हद से ज़्यादा हो जाए कि जिससे आपके जो सेविंग है, आपने जो पैसे बचा के रखे हुए हैं और उनको इस्तेमाल करना शुरू कर दें आप अपने शॉपिंग के लिए, या ब्रांडेड चीज़ों का एडिक्शन कि भाई मुझे ये ब्रांड चाहिए, आई हैव टू हैव इट, मुझे हर सूरत में ये चीज़ चाहिए, चीज़ों का, मटेरियल का एडिक्शन बहुत खतरनाक एडिक्शन है। शॉपिंग का अगर एडिक्शन है तो दोनों तरफ से आप मारे जाते हैं। नुकसान आपको माशी भी होता है और घर में रिलेशनशिप में भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अल्कोहल और ड्रग का इस्तेमाल एक बहुत बड़ा खतरनाक एडिक्शन है, और इसको मैं एक अलग एपिसोड में पूरी डिटेल में डिस्कस करूंगी, क्योंकि सबको जानना बहुत ज़रूरी है कि अल्कोहल और ड्रग्स कैसे हमारे दिमाग को ऑल्टर करती हैं और कैसे और क्यों ये हम इस एडिक्शन की तरफ जाते हैं। एडिक्शंस चाहे पोर्न हो, चाहे शॉपिंग हो, चाहे गैम्बलिंग हो, एक्सरसाइज हो, फूड हो, अल्कोहल या ड्रग्स हो, पहला स्टेप है कि आप ये माने कि ये एडिक्शन आपको है। जिस दिन आप ये मानेंगे कि आप में ये प्रॉब्लम है तो वो पहला स्टेप रिकवरी की तरफ शुरू हो जाता है। पहले तो आपने एक्नॉलेज करना है, इस बात को मानना है कि आप में ये प्रॉब्लम है।
और जब माने तो फिर वहां से रिकवरी शुरू होती है। साइकोथेरेपी, CBT टेक्निक्स, ये एक ऐसी टेक्निक्स हैं जो इस्तेमाल की जाती हैं इन एडिक्ट्स पे, और बात की जाती है उन मेंटल डिसऑर्डर्स पे कि या तो ये बिहेवियर में है, या फिर उनकी मेंटल इलनेसेस हैं, या फिर उनके चाइल्डहुड ट्रॉमास हैं, बचपन में कोई ऐसी वाकयात हो गए हैं कि जिसकी वजह से वो एडिक्शंस में जा रहा है। ये बात डिटेल में डायग्नोज की जाती है। आपका डॉक्टर, आपका साइकियाट्रिस्ट आपको बताएगा कि आपके साथ एक्चुअली क्या हुआ है। अगर तो आपको वो दवाइयों की ज़रूरत है, या तो आप आउट ऑफ डिप्रेशन कर रहे हैं, डिप्रेशन की वजह से है, मेंटल डिसऑर्डर की वजह से है, तो आपको दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की जाएंगी। अगर खाली साइकोथेरेपी से हो सकता है तो आपको थेरेपी प्रोवाइड की जाती है, जिसमें आप उन वाकयात का या उन ट्रॉमास का खुल के जिक्र करते हैं ताकि आपकी पेन कम होना शुरू हो। ये वाकयात और हालात, इनको जब तक हम डिस्कस नहीं करेंगे और जब तक हम अपनी पेन को या इमोशनल चीज़ों को डिस्कस नहीं करेंगे कि हाँ मैं हर्ट हुआ हूँ, हाँ मेरे साथ ये हुआ है, आप रोएं, आप उसको उस पे बहस करें, बल्कि उन लोगों को आपने जो कहना है उसको लिख लिख के अपना इजहार करें कि हाँ मैं इस पेन से थ्रू हुआ हूँ और मैं इन लोगों को माफ करता हूँ। जब आप इन बातों को एक्नॉलेज कर लें कि हाँ मैं इन सारे दुख और दर्द से थ्रू हुआ हूँ, और इस मेरे ट्रॉमास के पीछे या इन मेरे हालात के पीछे, मेरे दुखों के पीछे इन लोगों का हाथ है, तो उन लोगों को फिर आप माफ करते हैं। पहले आप उनको माफ करते हैं, फिर आप अपने आप को माफ करते हैं कि यस मैं अपने आप को उस वक्त बचा नहीं सका, कोई बात नहीं। अगर आप उस वक्त इन हालात में थे कि अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर सके, कोई बात नहीं कि अगर उस वक्त आप अपने आप को बचा नहीं सके, सेक्सुअल अब्यूज को नहीं बचा सके, फिजिकल अब्यूज को नहीं बचा सके, लेकिन अब टाइम है अपना जिंदगी वो जीने का जो आप हक है आपका जीने का। अब वक्त आ गया है कि उन चीज़ों को माफ़ किया जाए, लोगों को माफ़ किया जाए कि हाँ इन सारी चीज़ों के पीछे उन लोगों का हाथ है, लेकिन हम आज उनको माफ़ करते हैं और अपनी ज़िंदगी में हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि खुशी का हक है। आपका पूरा हक है इस ज़िंदगी की खुशियों पे। आप एक एक करके उन लोगों को माफ़ करना शुरू करें और खुदा पे यकीन रखें। खुदा यही रहीम और करीम है। खुदा ने आपको उतने ही दुख देने थे जितने आप बर्दाश्त कर सकते थे। अगर उन दुखों को हम अब माफ कर दें कि हाँ हमारा कसूर नहीं था इसमें, अल्लाह ताला की एक आजमाइश थी, जैसे जैसे आप माफ करते चले जाएंगे आपको कुदरती तौर पे खुशियां हासिल करने का एक नई जिंदगी आपको मिलना शुरू हो जाएगी। आप कुदरती तौर पे खुश हो सकते हैं। जैसे जैसे आप लोगों को माफ करेंगे वैसे वैसे आप खुशियों की तरफ वापस लौटना शुरू हो जाएंगे। हर चीज इंसान के बस में, इस एडिक्शन से निकलना भी आपके बस में है। अगर आप चाहें, अगर आप ये मान लें कि ये प्रॉब्लम आप में एग्जिस्ट करती है, तो आप इसमें से निकल भी सकते हैं। सबसे पहला मेरा आपसे क्वेश्चन है कि क्या आप तैयार हैं? क्या आप मानने को तैयार हैं? क्योंकि अगर आप तैयार नहीं हैं तो मेरी किसी भी प्रोग्राम का कोई फायदा नहीं है। अगर आप मान लें कि आपके अंदर कुछ ऐसी आदतें हैं जिससे आपकी रिलेशनशिप तबाह हो रही है, जिससे आपके बच्चों पे फर्क पड़ रहा है, जिससे आपके खानदान में प्रॉब्लम शुरू हो रही है, जिससे हमारे माशरे में प्रॉब्लम हो रही है, क्या वो आदत इतनी इंपॉर्टेंट है आपके लिए? क्या वो उस आदत को आप छोड़ नहीं सकते अपने उन प्यारों के लिए जो आपसे प्यार करते हैं, जो आपकी असल खुशी और हकीकी खुशी का बायस है? उन लोगों को आप दुख में डाल के अगर उन हैबिट्स में या उन आदत में पड़े हुए जिससे सिर्फ आपको वक्ती खुशी हासिल हो रही है, क्या आप उसको छोड़ना नहीं चाहेंगे? हम जैसा चाहे अपने दिमाग को प्रोग्राम कर लें, ये सिर्फ आपके अपने बस में है। अपने दिमाग को कंट्रोल करें ताकि वो आपको कंट्रोल करना बंद कर दे। दिमाग तो आपको कहेगा कि मुझे इस चीज की आदत है, ये मुझे चाहिए, ये आदत आप ही ने डाली है, लेकिन आप उसको रीप्रोग्राम करें। रीप्रोग्राम आप कर सकते हैं, आपके बस में सब कुछ है। मैं नहीं समझती कि कोई भी चीज ऐसी है जो इंसान के बस में ना हो। अगर आप चाहें तो इन चीजों से निकल सकते हैं। सिर्फ मानने की बात है, अपने ऊपर यकीन की बात है, अपने ऊपर उस फेथ की बात है जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है।
आप चाहें तो इन चीज़ों को निकल सकते हैं। एक पहला स्टेप आप लें, देखिएगा दूसरा स्टेप आपको अल्लाह ताला खुद दिखा दे। इन वक्ती खुशियों में कोई खुशी नहीं है। वो आदतें जिससे हमें रिश्तों को तोड़ना पड़ जाए, हमारे बच्चे, हमारे माँ बाप हमसे दूर हो जाएं, हमसे मिलना बंद कर दें, वो खुशियाँ खुशियाँ नहीं होती। सच्ची खुशियाँ आपके इर्द गिर्द मौजूद हैं। अपने इर्द गिर्द देखें, बहुत खूबसूरत लोग मौजूद हैं, आपके प्यारे, आपको मोहब्बत करने वाले। वो आज में रहना सीखें। एक आदत हम बना सकते हैं तो एक आदत को ख़त्म भी कर सकते हैं। ये सब हम पे डिपेंड करता है, ये सब हमारी विल पावर पे है। अगर आपकी विल पावर है तो आप इन चीज़ों को एक बुरी आदत समझ के ज़रूर छोड़ेंगे, लेकिन शर्त ये है कि आप इसको बुरी आदत समझते भी हैं कि नहीं समझते। मेरी बातों पे गौर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप चाहें तो ये सारी बुरी आदतें ख़त्म हो सकती हैं और आप एक नॉर्मल इंसान की तरह ज़िंदगी गुजार सकते हैं। शर्त यह है कि आपको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा और वो मैं आपको गाइड करूँगी। मेरे आने वाले एपिसोड्स में मैं उन सारे ट्रीटमेंट्स को बताऊँगी जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं घरों में। जिस दिन आपने अपने आप से प्यार करना शुरू किया और अपनी सेहत पे तवज्जो दी, उस दिन आपको ये चीज़ें बहुत बुरी लगना शुरू हो जाएंगी। आपकी सच्ची खुशी आपके साथ है, आपके इर्द गिर्द है। आज के एपिसोड में मैंने आपको सिर्फ ये बताना था कि हमारी एडिक्शंस की कितनी किस्में हैं और हमारे बिहेवियर के एडिक्शंस कौन से होते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको बताऊंगी कि अल्कोहल और ड्रग एडिक्शन क्या होता है और उससे निकलने की क्या तदाबीर हैं और वो कितना ख़तरनाक हो सकता है हमारी सेहत के लिए। जब मैं इन सारे एडिक्शंस को कवर कर लूँगी तो मैं आपको वो अमेरिका का सबसे ज़्यादा फेमस 12 स्टेप प्रोग्राम मैं आपको उर्दू में इंट्रोड्यूस करवाऊँगी और वो प्रोग्राम अगर आप कर लें तो मैं गारंटी देती हूँ कि आप निकलना शुरू हो जाएंगे इस एडिक्शंस में से। मेरे उस प्रोग्राम को ज़रूर देखिएगा और अगर उस प्रोग्राम से आपको फ़ायदा होता है तो प्लीज़ सबको फॉरवर्ड कीजिएगा, क्योंकि वो प्रोग्राम ऐसा है कि हर किस्म के लोग, चाहे वो डिप्रेशन में क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी मेंटल स्ट्रेस में हो, अगर उस प्रोग्राम को आप कर लेते हैं वो प्रोग्राम आपको निकाल लेगा। ये मेरी गारंटी है। अगर आपने दिल से किया, उसके स्टेप्स हैं, उसको फॉलो कीजिएगा और अपनी सेहत को प्रायोरिटी दें, अपने आप को प्रायोरिटी दें। ये ज़िंदगी जीने का नाम है, गुजारने का नाम नहीं है। ये एडिक्शन सिर्फ आपको ज़िंदगी ड्रैग कर रहे हैं, ये एडिक्शन आपको ट्रैप किए हुए। इन एडिक्शन से आप ज़िंदगी में वो खुशियाँ नहीं हासिल कर पा रहे जो आप वाकई कर सकते हैं। प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा अगर कोई बात इस प्रोग्राम में रह गई हो तो मैं अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में उसको ज़रूर डिस्कस करूँगी। मेरे प्रोग्राम को देखते रहिएगा और अगर इसमें कोई बात अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल। कीप वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।